हेलो गाइज, दिस इज माई अनदर न्यू भ्लग। र आजको भ्लग कस्तो हो भन्दाखेरि म अहिले चाहिँ पसल बन्द गरेर जाँदैछु। छिटै बन्द गरेँ किन भन्दाखेरि आज सबे बरात हो के। सबे बरात आजको दिन चाहिँ कस्तो हुन्छ कि रातभरि मान्छे जाग्ने, त्यसपछि प्रे गर्ने, इबादत गर्ने, आफ्नो लागि जति मान्छेहरू छन् घर फ्यामिलीमा बितिसकेका उनीहरूको लागि प्रे गर्ने, राम्रो सबैको राम्रो होस् भनेर प्रे गर्ने। त्यही भएर म अब जाँदैछु यस्तो तयारी हुन। घर गएर नुहाउनु छ, फ्रेस हुनु छ, त्यसपछि गएर अनि अगाडिको भ्लगमा देखाउँछु कसरी हामीले कसरी मनाउने रहेछौँ भनेर होइन। भ्लग थ्रुबाट तपाईँहरूलाई देखाउँ। अहिले म हिँड्दै बाटोमा हिँड्दै हेर्न सक्नुहुन्छ ब्याकग्राउन्डमा पछाडि हिँड्दै जाँदैछु घरतिर। अरूको नेक्स्ट पार्ट चाहिँ अब एकछिनमा देखाउँछु म तपाईँहरूलाई। दुवा माग्छौँ आफ्नो लागि, अरूको लागि, छिमेकीको लागि, अल ओभर द वर्ल्ड कति मान्छेहरू छ सबैको लागि क्या। अनि म अहिले हिँडिरहेको छु बाटोमा, हिँड्दै पैदल यात्रा गर्दै होइन, इभिनिङ वाक गर्दै जाँदैछु घरतिर। घर गएर नुहाइधुवाइ गर्नु छ, लुगासुगा लगाएर अनि एकदम फ्रेस भएर एकदम क्लिन भएर पुरै होइन, अनि जानुपर्छ मस्जिदतिर। त्यहाँ पुगेर म देखाउँछु तपाईँहरूलाई अगाडिको भिडियो। गाइज हिँड्दा हिँड्दै थाकिसकेँ, सो मैले यहाँनिर अटो बुक गरेँ। अब अटोमा जाँदैछु घरतिर। अटो पनि बबाल्छ खतरा। गाइज यो रामजानकी चौक, क्याम्पस रोड, पुरानो भन्सार चौक जान्ला छु अब। हेलो गाइज, म घर पुगिसकेँ र घरमा यहाँनिर कार्यक्रम तयारी सामानहरू आए। पुरी पुवा दाल के हलुवा, जी के हलुवा। तोर भिडियो देखा गोस्ट हुँदा पनि भू। आज सबै बरातको रात हो र आज घरमा एकदम पकवानहरू पाकिरहेछ। पुरी, पुवा, खिर, हलुवा, गाजरको हलुवा, अनि सुजीको हलुवा, चनाको हलुवा, लोकल कुखुराको मासु। आजको दिन बबाल छ रे, त्यही भएर टक्क अहिले जानुपर्छ हामीले नुहाइधुवाइ गरेर प्रे गर्न। पलाउ, अर्को पलाउ पनि। पलाउ कता छ? ए ल ल गाइज, अब जाँदैछु म नुहाइधुवाइ गर्न। यार पानी कम छैन यार, छोड्न। गाइज आज सबै बरातको रात हो, पक्क बात छ यार। गाइज नुहाइधुवाइ गरिसक्यो फटाफट, किनभने टाइम छैन, जहिले पनि त्यही हो यार, टाइम हुँदैन। म जाँदैछु मस्जिदतिर प्रे गर्न। ल गाइज म रेडी भइसक्यो, अब जाँदैछु नमाज पढ्न। ल गाइज सबै मान्छे गइस, म मात्रै ढिलो भएको छु, र म जाँदैछु अहिले नमाज पढ्न। मुबीन वयक़ूलून मता हाज़ल वाद इन कुंतुम सादिक़ीन मा यंज़ुरून इल्ला सयहतन वाहिदतन तअख़ुज़ुहुम व हुम यख़िस्सिमून वला यस्ततीऊन तौसियतन वला इला आलिहिम यरजिऊन हाज़ा मा वअदा अर्रहमान ला तुजज़ौना इल्ला मा कुंतुम तअमलून इन्ना अस्हाबल जन्नति अलैका सलावतुल्लाह अलैका सदक़ादो पंजतन उलाका सजदा दो मिटा सकेगा क्या कोई ये आँधियाँ लिए हुए, मिटा सकेगा क्या रसूलुल्लाह की जल्व फरमाओगी जब तल। रात की 15वीं शवाल की रात है। इस रात में रूहें होती अपने अपने घरों पर आती, मोमिन की रूह, और जब उनके लिए कोई इंसान सवाब करता है, दुआ मांगता है, बख्शिश मांगता है, तो उन्हें तोहफा रूह लेकर कब्रिस्तान कब्र के अंदर पहुंचती है। आशिकों मेरी उठा कर तख्त पर जब रख दियो, लाश को मेरी उठा कर तख्त पर जब रख दिया, लाश को मेरी उठा कर तख्त पर जब रख दियो, अगर
मरने के बाद मुर्दा क्या बोलता है कि ऐ नमाजी पढ़ चुको मेरे जनाजे की नमाज। यानी मरने के बाद वो जिंदों का मोहताज हो जाता है और क्या कहता है, ऐ नमाजी पढ़ चुको मेरे जनाजे की नमाज। ऐ नमाजी पढ़ चुको मेरे जनाजे की नमाज। मांग लो फिर से दुआएं बख्शवाने के, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिखाने के लिए। और जब जनाजे की नमाज हो गई तो को तैयार किया और कब्र में रखने के बाद जब मुर्दे को मेरी उठा कर कब्र में जब रख दियो, लाश को मेरी उठा कर कब्र में जब रख दियो, लाश को मेरी उठा कर कब्र में जब रख दियो। अरे मुंह दफन से खोल दो सूरत दिखाने के लिए। मरने के बाद कितना भी बड़ा इंसान क्यों ना हो, हर इंसान आने वाला, घर वाला, रिश्तेदार वगैरह सब क्या बोलते हैं, जल्दी करो, जल्दी करो, बहुत वक्त हो चुका है, सांस बंद। और जब जिंदा था तरसता था इंसान, और देर बैठ जाए हमारे साथ, और देर बैठ जाए। अब कितना भी बड़ा था मगर सांस बंद तो घर वाले कहते हैं जल्दी करो, आने वाले भी कहते हैं जल्दी करो, सब कुछ उसको छोड़कर उसके लिए तो बयाबा जंगली हो गया वो सहरा, खमोसा सहरा। यानी जब इंसान जाता है दुनिया से तो अपने माँ बाप को छोड़कर जाता है। तो शायर कहता है, चल लिए है सबो के सबो माँ बाप अकेला छोड़ कर। यानी जो भी जाता है वो अपने माँ बाप को नहीं छोड़ के जाता, वो पहले चले जाते हैं, जुदा होता है। जो भी लड़की हो या लड़का कोई भी हो तो उसके माँ बाप भी, हम जाए तो हमारे माँ बाप, सबको छोड़ के जाना पड़ता है। तो शाह ये कहता है, चल दिए हैं सबो के सबो माँ बाप अकेला छोड़ कर। चल दिए हैं सबो के सबो माँ बाप अकेला छोड़ कर। ये बड़ी ही प्यारी रात, बड़ी ही मुबारक रात है मोमिनों के लिए, क्योंकि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि 5 रातें ऐसी हैं जिसमें दुआ जो है वो रद्द नहीं होती। एक जुमे की रात, एक ये शाबान की रात, और एक बकरा ईद की रात, और एक ईद उल फित्र की रात, और एक रजब की पहली तारीख जो आती है वो रात शुरू होती है, जिस दिन पहला चांद होता है, पहली रात। तो इस शबे बरात के मुतालिक फरमाया, इज़ कानत लैलतुन निस्फ मिन शाबान। आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शाबान की 15वीं रात हो, रात को कयाम करो, दिन को रोजा रखो। और आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस शाबान के महीने में रोजे रखा करते थे। इसलिए कहा गया कि शाबान आका का महीना है, रमजान अल्लाह का महीना। तो ये शाबान की जो रात जैसे ही सूरज गुरूब होता है तो अल्लाह तबारक व तआला बंदों को पुकारता है, आसमान दुनिया पर फरमाता है, आवाज देता है, पुकारता है अपने बंदों को, है कोई तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा को कबूल करूं। है कोई फला फला मुसीबत वाला, उसे मुसीबत से छुटकारा अदा कर दूं। है कोई रिस्क मांगने वाला, मैं उसे अता कर। है कोई परेशानी वाला, तकलीफ वाला, मैं उसकी तकलीफों को, परेशानियों को दूर कर दूं। यहाँ तक कि रात खत्म हो जाती है, मांगने वाला मांगता रहता है और अल्लाह की रहमत बरसती रहती है, और रात
इसीलिए शायर कहता है कि जब अल्लाह आसमान दुनिया से फरमाता है मांग लो जो कुछ मांगना है, जो मांगोगे वो मिलेगा, यहाँ तक कि रात खत्म हो जाती है, किसी की रात बिस्तर पे जाती है, कोई मतलब भी नहीं रहता, कुछ मांगता भी नहीं है, कुछ इबादत भी नहीं करता, कुरान की तिलावत नहीं करता, यहाँ तक कि अल्लाह की रहमत बार बार पुकारती है रात, जैसे ही सूरज गुरूब होता है वह हो जाती है। तो इसीलिए तो कहा है अल्लाह की रहमत देखें कि हम तो माइल है, हम तो माइल बा करम है, कोई साहिल यानी कोई मांगने वाला नहीं है, मेरी रहमत के धारे चल रहे हैं। तो शायर कहता है हम तो माइल बा करम है, कोई साहिल भी नहीं। अल्लाह से कहता क्या घर है, और देखिए जिंदगी जो है के तारे अब किसे सैयद पुकारे, तुम हमारे हम तुम्हारे, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह। لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان सिरनी आ गया, अब टक का सिरनी खा गया, सिरनी आ गया इधर शबे बारात का सिरनी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। म अनि सिक्दिनकोमा आएँ, सिक्दिनलाई लिएँ अनि पुगिसकेँ यता कब्रिस्तानतिर। यहाँनिर पनि अब दुवा माग्ने मान्छेहरू जो बित्नु भएको छ उहाँहरूको लागि दुवा माग्ने होइन भाइ, त्यही हो उनीहरूको लागि बक्सिसको लागि अहिले कब्रिस्तानतिर पुगिसक्यो।
دیکھا گیا اکثر رضا کے نام سے 24 نمبر کانپ جاتے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ نور کی بارش میں نہایا ہوا ہے، جس نے ہونٹوں پہ درودوں کو سجایا ہوا ہے۔ ارے ساری دنیا اسے کہتی ہے علی شیر خدا، ابے ایک انگلی سے جو خیبر کو اٹھائے ہوا ہے۔ کے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے، سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے، کہ کر یقین تو میری بات پر، کیسا ہوگا اندھیرا وہ گھر، کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان کہ اللہ کر یقین تو میری بات پر، کیسا ہوگا اندھیرا وہ گھر، آ ہی جائیں گے خیر البصر قبر میں روشنی کے لیے، سبحان اللہ آ ہی جائیں گے خیر البصر قبر میں روشنی کے لیے، سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے۔ سر پیش کر رہا ہوں میں فرمائے ارشاد ہو کہ حسر میں ہم کہاں تم کہاں، جب نہ ہوگا کوئی مہربان، سبحان کہ اللہ حسر میں ہم کہاں تم کہاں، جب نہ ہوگا کوئی مہربان، بن کے رحمت حضور آئیں گے، بن کے رحمت حضور آئیں گے، اپنے ہر امتی کے لیے، بن کے رحمت حضور آئیں گے، اپنے ہر امتی کے لیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے۔ اور بہت ہی پیارا شعر برطول خاص میں فرمائے ارشاد ہو کہ چھوڑ دنیا کے سب رنج و غم، وہ کریں گے نگاہ کرم، کہ چھوڑ دنیا کے سب رنج و غم، وہ کریں گے نگاہ کرم، تو بھی ہے آسیے بے نوا، جائے گا حاضری کے لیے، سبحان اللہ تو بھی ہے آسیے بے نوا، جائے گا حاضری کے لیے، کہ ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں، بس ملے گی تو 2 گز زمین، کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں، بس ملے گی تو 2 گز زمین، جان پھر کیوں پریشان ہے آدمی آدمی کے لیے، جان پھر کیوں پریشان ہے آدمی آدمی
کیا چاہیے مومنوں زندگی کے لیے سامنے